मसीह खुदाउन के अजीम और बाबरकत नाम में जिसके हम लोग हैं, यानी वो कौम जो खुदा के नाम से कहलाती है, उसी के कदूस नाम में आप सबको पास्टर सरफराज रहमत का सलाम पहुंचे। ज़बूरों का सिलसिला जारी है और पाकिस्तानी और उर्दू स्पीकिंग और हिंदी स्पीकिंग लोगों के लिए ये बड़े एजाज की बात है कि खुदा ने जीसस फैमिली चर्च को ये एजाज बख्शा है कि हम इन ज़बूरों की रूह कुद्स के वसीला से तशरीह करने के लायक हुए। और मैं आप तमाम बहन भाइयों से, जो भी आप इस कलाम को सुनते हो, दरख्वास्त करना चाहता हूं कि बराए मेहरबानी अगर आप खुदा के लोग हैं और खुदा से प्यार करते हैं, तो जब आप कलाम को सुनते हैं तो इस कलाम को सुनने के सबब से आप किसी और दोस्त, बहन, भाई, अजीज या पड़ोसी के लिए बरकत का बायस बने और इस कलाम को जैसे आप सुनते हैं वैसे किसी दूसरे की भी मदद करें कि वो इस कलाम से मुस्तफीद हो और इस कलाम को दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि जो बरकत आपने पाई है कोई दूसरा बहन भाई भी इससे बरकत पा सके और इस सबब से खुदा का कलाम जमीन की इंतहा तक पहुंच सके। गॉड ब्लेस यू ऑल। ज़बूर 105 खुदा और उसके लोगों का आपस में रिश्ता और खुदा और उसके लोगों का आपस में प्यार और उसकी मोहब्बत का इजहार है कि जब हम खुदा के लोग हैं तो खुदा किस तरीके से हमें अपने होने की वजह से हमारे साथ हर घड़ी में, चाहे वो खुशी की घड़ी हो चाहे वो मुश्किल की घड़ी हो, हमारे साथ खड़ा रहता है। दैट्स द ब्यूटी ऑफ फेथफुलनेस ऑफ गॉड। खुदा की वफादारी का बेहतरीन खूबसूरत मुंह बोलता सबूत हमें खुदा में नजर आता है। पहली आयत से खुदा के कलाम की तलावत करते हैं और इस ज़बूर में किसी भी शख्स का टाइटल नहीं है कि ये दाऊद का ज़बूर है या दानियल का ज़बूर है या मूसा का ज़बूर है या आसिफ का है या एतान का है। ये किसी से मुंसलिक नहीं है, बल्कि वो सब लोग जो खुदा में बुलाए गए हैं वो खुदा के लोग हैं और ये सबको एड्रेस करके लिखा गया है जो खुदा से डरते और उससे प्यार करते। सो उन सब के लिए लिखा गया है खुदाउन का शुक्र करो। पहली आयत में लिखा है उसके नाम से दुआ करो। नंबर 1 खुदाउन का शुक्र करना और फिर उसके नाम से दुआ करना, कौमों में उसके कामों का बयान करना, उसका गवाह बनना, कौमों में उसके कामों का बयान करना, यानी जो कुछ खुदा हमारी जिंदगी में करता है हमें उसके गवाह बनना है। उसकी तारीफ में गाओ, उसकी मदह सराई करो। हमारा गाना, हमारा बजाना, हमारा नाचना, हमारा खुश होना उसकी मदह सराई के लिए, उसके नाम को जलाल देने के लिए, उसकी प्रस्तिश करने के लिए और उसके कदूस नाम में उसके बड़े बड़े कामों का बयान करने के लिए होना चाहिए। इसलिए उसके कलाम में लिखा उसके तमाम अजायब का चर्चा करो। हमारी खुशियों में खुदा के अजायब का चर्चा होना चाहिए कि क्या ये अमीर खुदा है जो हमारी दुआओं से बढ़कर हमारे साथ काम करता है। हालेलुया। जो मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़ा होता है। जब कोई हमारे साथ खड़ा होने वाला ना हो तो खुदा है जो अपनी पूरी वफादारी के साथ हमारे साथ खड़ा होता है। इसलिए अपनी खुशी में उसके तमाम अजायब का क्या करो, चर्चा करो। उसके मुकद्दस नाम पर फख्र करो। वो मौका होता है जब हम खुश होते हैं, उसके मुकद्दस नाम पर हमारा फख्र पहले से ज्यादा बढ़ जाना चाहिए। हालेलुया। खुदा उनके तालबों के दिल शादमान हों।
اس کے نام کے فخر کے ساتھ ہمارے دل شادمانی سے لبریز ہو جاتے ہیں۔ پھر خداوند اور اس کی قوت کے طالب ہو، نہ صرف خداوند بلکہ خداوند کی قوت کے طالب ہونا، خداوند کے زور کے طالب ہونا، اس میں مکاشفہ ہے۔ اس کی قوت کے طالب ہونا مطلب خدا سے فضل مانگنا، خدا سے وہ صلاحیت مانگنا جس سبب سے ہم خدا کے عجائب کام کا چرچا کر سکیں، اس کی تعریف میں گا سکیں، اس کی مدح سرائی کر سکیں، قوموں میں اس کے گواہ بن سکیں۔ اور ہماری دعا میں خدا کے سامنے یہ التجا ہونی چاہیے کہ خداوند ہمیں اپنی قوت سے کمر بستہ کر، تاکہ ہم وہ کام کریں جو تجھے پسند ہیں۔ ہم تیرے لیے رنج و آشنا کا باعث نہ بنے۔ ہماری خاطر آسمانی باپ کہیں تو خلوت خانے میں بیٹھ کے روتا نہ پھرے، بلکہ جب ہم تیری قوت کے طالب ہوں تو اس سبب سے ہم تیرے بڑے بڑے کاموں اور تیری وفاداری کا شکر کرتے ہوئے تجھے نظر آئیں، اور تو اپنے خلوت خانے میں بھی خوش ہو اور ہمارے درمیان آ کر بھی تو خوش ہو۔ ہاللیلویا۔ ہمیشہ اس کے دیدار کے طالب رہو۔ لفظ ہمیشہ آیا ہے، اور ہمیشہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی زندگی کا پہلو، خوشی کا ہو، غمی کا ہو، نارمل ہو یا ہیٹڈ ہو، یعنی بہت آپ کے لیے بڑی خوشی کا سما ہو، تو چرچا، پرستش، حمد و ثنا، کاموں کا بیان، مدح سرائی صرف ہمیشہ خداوند کے نام کو ہی دینی چاہیے، اور اس کے دیدار کے طالب ہونا چاہیے کہ خداوند تو نے یہ اتنا بڑا مجھ سے کام کیا ہے، ذرا اپنا چہرہ تو مجھے دکھا دے، میں تیرے چہرے کے دیدار کا طالب ہوں، مجھے اپنے چہرے کے دیدار کرا دے۔ ان عجیب کاموں کو جو اس نے کیے، اس کے عجائب اور منہ کے احکام کو یاد رکھو۔ دیکھو یہاں پر جو کچھ خدا ہماری زندگی میں کرتا ہے، بائبل کہتی ہے کہ اس کے عجائب اور اس کے منہ کے احکام کو ہم نے کیا رکھنا ہے؟ یاد رکھنا ہے۔ انسان بہت ہی خود غرض ہے۔ ہم بہت دفعہ خدا کے احسانوں کو، خدا کی برکات کو، خدا کے بڑے بڑے کاموں کو، جو کچھ ہم دعا میں خدا سے مانگتے ہیں، جب وہ کر دیتا ہے تو ہم اپنی خوشیوں میں خدا کو بھول جاتے ہیں، اور ہمارا دل بہت جلد خدا سے پھر جاتا ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب ہم خوش ہوتے ہیں، جب ہم بہت خوش ہوتے ہیں، تو ہم دنیا کے خدا کے لیے مدح سرائی کرنا تو پسند کرتے ہیں، لیکن اپنے خدا کے سامنے گھٹنے ٹیکنا اور اس کے بڑے کاموں کا بیان کرنا ہمیں پسند نہیں آتا۔ لیکن خدا ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ یاد کرنا کہ تمہارے ساتھ کس نے وفاداری کا ثبوت دیا ہے، اسے نہ بھولنا۔ اس لیے میرے عجائب اور میرے منہ کے کلام کو لکھا ہے، یاد رکھنا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اے اس کے بندے ابراہیم کی نسل، اے بنی یعقوب اس کے برگزیدو، یعنی اس کے چنے ہوئے لوگوں، وہی خداوند ہمارا خدا ہے۔ یاد دہانی کے طور پر خدا بار بار بیچ میں اپنا ذکر کرتا ہے کہ میں ہی ہوں جس نے تمہیں دنیا سے چن کر اپنے ساتھ جوڑا ہے، اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنایا ہے، لہٰذا میں ہی ہوں جس نے تمہیں برگزیدہ کیا، یعنی اس دنیا سے الگ کیا ہے۔ اس کے احکام تمام زمین پر ہیں۔ اس نے اپنے عہد کو ہمیشہ یاد رکھا جو اس نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے ساتھ باندھا، یعنی اس کلام کو جو اس نے 1000 پشتوں کے لیے فرمایا۔ کتنی پشتوں کے لیے؟ 1000 پشتوں کے لیے۔ اس عہد کو جو اس نے ابراہیم سے باندھا، اور اس قسم کو جو اس نے اسحاق سے کھائی، اور اسی کو اس نے یعقوب کے لیے آئین، یعنی اسرائیل کے لیے ابدی عہد ٹھہرایا۔
اور کہا میں کنعان کا ملک تجھے دوں گا کہ تمہارا موروثی حصہ ہو۔ اس وقت وہ شمار میں تھوڑے تھے بلکہ بہت تھوڑے، اور اس ملک میں مسافر تھے، اور وہ ایک قوم سے دوسری قوم میں اور ایک سلطنت سے دوسری سلطنت میں پھرتے رہے۔ اس نے کسی آدمی کو ان پر ظلم نہ کرنے دیا، اس نے کسی آدمی کو اپنی برگزیدہ قوم پر ظلم کرنے نہ دیا، بلکہ ان کی خاطر اس نے بادشاہوں کو دمکایا، بادشاہوں کو اس نے دمکایا اور کہا کہ میرے ممسوؤں کو ہاتھ نہ لگاؤ، یہ میرے ممسو ہیں، ان کو میں نے چورا، ان کو میں نے برگزیدہ کیا، انہیں میں نے الگ کیا ہے دنیا سے، اس لیے ان کو ہاتھ نہ لگاؤ اور میرے نبیوں کو کوئی نقصان نہ پہنچاؤ۔ پھر اس نے فرمایا کہ اس ملک پر قحط نازل ہو، اور اس نے روٹی کا سہارا بالکل توڑ دیا، اور اس نے ان سے پہلے ایک آدمی کو بھیجا۔ یوسف غلامی میں بیچا گیا، اس سے پہلے ایک آدمی کو بھیجا، کون تھا؟ یوسف، جس کو غلامی میں بیچا گیا اور وہ مصر میں پہنچ گیا۔ انہوں نے اس کے پاؤں کو بیڑیوں سے دکھ دیا اور لوہے کی زنجیروں میں جکڑا جب تک کہ اس کا سخن پورا نہ ہوا۔ خداوند کا کلام اسے آزماتا رہا، بادشاہ نے حکم بیچ کر اسے چھڑایا۔ ہاں، قوموں کے فرما روا نے اسے آزاد کیا، اس نے اس کو اپنے گھر کا مختار اور اپنی ساری مملکت پر حاکم بنا دیا، تاکہ اس کے عمراء کو جب چاہے قید کرے اور اس کے بزرگوں کو دانش سکھائے۔ اس کے بزرگوں کو دانش سکھائے، کون؟ خدا کا چنیدہ اور برگزیدہ بندہ جس کا نام یوسف ہے، اس کے سبب سے خدا مصریوں کے بادشاہ کے حاکموں کو دانش سکھا رہا ہے۔ اسرائیل بھی مصر میں آیا اور یعقوب اور حام کی سرزمین میں مسافر رہا، اور خدا نے اپنے لوگوں کو خوب بڑھایا۔ اسرائیل کا مطلب ہے یعقوب بھی مصر میں آیا، اور خدا نے ان کو مصر میں خوب بڑھایا اور ان کو ان کے مخالفوں سے زیادہ قوی کیا۔ اس نے ان کے دل کو برگشتہ کیا تاکہ اس کی قوم سے عداوت رکھیں اور اس کے بندوں سے دغا بازی کریں۔ اس نے اپنے بندہ موسیٰ کو اور اپنے برگزیدہ ہارون کو بھیجا۔ اس نے ان کے درمیان معجزات اور حام کی سرزمین میں عجائب دکھائے۔ اب خدا دنیا کے قوموں کے خدا اور اپنے اندر ایک ڈفرنس بتانے کے لیے کہ ان خداؤں کا جو وہ مصر کے خدا ہیں اور اسرائیل کے خدا میں کیا فرق ہے، اپنے عجیب کام ان کے درمیان ظاہر کیے تاکہ وہ اس بات کو جان سکیں کہ اسرائیل کے خدا کے سوا کوئی دوسرا خدا نہیں ہے جو حمد، تعریف، شکر گزاری اور دعا جس کے سامنے کی جائے، جس کے سامنے گایا جائے، بجایا جائے، حمد و ثنا کی جائے، ناچا جائے، جس کے سامنے شکر گزاریاں جس کے سامنے پیش کی جائیں، اس خدا کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے۔ لہذا اسرائیل کے خدا نے ان کے درمیان تاریکی بیچ کر اندھیرا کر دیا، اور انہوں نے اس کی باتوں سے سرکشی نہ کی۔ اس نے ان کی ندیوں کو لہو بنا دیا اور ان کی مچھلیاں مار ڈالی۔ ان کے ملک اور بادشاہوں کے بالا خانوں میں مینڈک ہی مینڈک بھر گئے۔ اس نے حکم دیا اور مچھروں کے غول آئے، اور ان کی سب حدود میں جوئیں آ گئیں۔ اس نے ان پر می کی جگہ اولے برسائے اور ان کے ملک پر دہکتی آگ نازل کی۔ اس نے ان کے انگور اور انجیر کے درختوں کو بھی برباد کر ڈالا، ان کی حدود کے پیڑ توڑ ڈالے۔ اس نے حکم دیا تو بے شمار ٹڈیاں اور کیڑے آ گئے، ان کے ملک کی تمام نباتات چٹ کر گئے اور ان کی زمین کی پیداوار کھا گئے۔ اس نے ان کے ملک کے سب پلوٹھوں کو بھی مار ڈالا، اور ان کی پوری قوت کے پہلے پھل، جو ان کی پوری قوت کے پہلے پھل تھے، اور اسرائیل کو چاندی اور سونے کے ساتھ نکال لایا، اور ان کے قبیلوں میں ایک بھی کمزور آدمی نہ تھا۔ ہاللیلویہ!
खुदा जिसका जोर बन जाता है। ये अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं, हमने ये आयत पढ़ी थी कि चौथी आयत में खुदावंद उसकी कुव्वत के तालब हो। तो जब खुदावंद की कुव्वत के बनी इस्राएल कौम तालब हुए तो कलाम में लिखा है उनके कबीलों में एक भी आदमी कमजोर ना था, और उनके चले जाने से मिस्र खुश हो गया, क्योंकि इस्राएली उन पर एक अजाब बनकर खुदा की कुव्वत के सबब से उन पर मुसल्लत हो गए थे, क्योंकि उनका खौफ मिस्रियों पर छा गया था। जब खुदा आपके साथ खड़ा होता है तो खुदा का एक अपना डर, एक अपना खौफ, उसकी अपनी एक दहशत है। और जिस जिंदगी में से खुदा होकर काम करता है वो दुनिया से अलग और निराला होता है। उसकी चाल डाल, उसका उठना बैठना चलना फिरना खुदा के मिजाज के मुताबिक खुदा बनाता है। इसलिए खुदा कहता है मेरी कुव्वत के तालब हो, ताकि मैं अपना आप तेरे अंदर रख कर तुझे इस दुनिया में अपना गवाह बनाकर, अपना पेशरो बनाकर इस्तेमाल और खर्च करूं। जैसे खुदा ने मूसा को, हारून को दुनिया के कबीलों के खुदाओं के सामने खुदा बनाकर पेश किया, और जब जब मूसा फराउन के सामने खड़ा होता था वो दहशत से कांप जाते थे कि यार तू फिर आ गया है, तू हमारी जान पर ये अजाब कब तक रहेगा, क्यों हमसे चला नहीं जाता, ले जा अपने बच्चे, ले जाइए, हमारी जान छोड़ दे। क्योंकि उनके ऊपर खुदा के सबब से उनकी दहशत उन पर बैठ गई थी। उसने बादल को साहिबान होने के लिए फैला दिया और रात को रोशनी के लिए आग दी। जब बनी इस्राएल कौम मिस्र की गुलामी से निकले तो लिखा है खुदा ने बादल को साहिबान होने के लिए फैला दिया, उनके ऊपर छतरी बना दी, और रात को रोशनी के लिए खुदा ने उनके दरमियान आग जलाई, और उनके मांगने पर उसने बटेरे भेजे, उनको आसमानी रोटी से सेर किया। उसने चट्टान को चीरा और पानी फूट निकला और खुश्क जमीन पर नदी की तरह बहने लगा, क्योंकि उसने अपने कौल को और अपने बंदा इब्राहिम को क्या किया, याद किया। खुदा जब जब अपने कौल को अपने बंदा इब्राहिम, इसहाक और याकूब के वसीला से याद करता है, खुदा को फिर हम पर रहम आ जाता है और खुदा हमें माफ करता है, फिर हमें गले लगा लेता है। इसलिए 43 में लिखा है और वो अपनी कौम को शादमानी के साथ और अपने बरगजीदों को गीत गाते हुए निकाल लाया। वो अपनी कौम को शादमानी के साथ और बरगजीदों को गीत गाते हुए, क्या गाते हुए, गीत गाते हुए। आज हम पता नहीं क्या क्या गाते फिरते हैं, लेकिन खुदावंद कहता है जो मेरी कौम जब गुलामी से निकल आती है, जब मैं उनके अंदर होता हूं तो वो मेरे गीत गाते हैं। इस सबब से वो शादमान होते हैं। और उसने उन कौमों को मुल्क दिए और उन्होंने उम्मतों की मेहनत के फल पर कब्जा किया। कौमों के मुल्क खुदा ने बनी इस्राएल को दे दिए, उम्मतों की मेहनत के फल खुदा ने बनी इस्राएल कौम को दे दिए। और आखिरी आयत में खुदावंद डिमांड क्या करता है, ताकि वो उसके आइन पर चलें और उसकी शरीयत को माने। खुदावंद की हम्द करो, प्रेज द लॉर्ड। ये है खुदा का कलाम जो मेरे और आपके लिए खुदावंद आज करता है, ताकि हम खुदा के कलाम के सबब से जिंदा रहे, उसके आइन और अहकाम को मानते हुए खुदा की मर्जी को बजा लाते, उसकी ताकत के तालब होते हुए उसकी बारगाहों के मुश्ताक हो, ताकि खुदा का रहम हम पर बना रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल। अपना ख्याल रखिए। और 105 ज़बूर मिस्र की फिजिकली गुलामी से निकलने और खुदा के कैनान में दाखिल होने का वो मुंह बोलता सबूत है, जिसमें खुदा हमारी राहबरी और रहनुमाई करता है। और आज के दौर में खुदा कलीसिया को यीशु मसीह के वसीला से शैतान की गुलामी से निकालता है और हमें खुदा की अजली बादशाह में दाखिल करता है, ताकि हम खुदा के बेटे यीशु मसीह के वसीला से अब शादमानी के साथ
खुशी के साथ, उसकी कुव्वत के तालिब होते हुए खुदा की मर्जी को बजा लाएं, ताकि हम खुदा को नाराज ना कर सकें, खुदा से प्यार करें, खुदा से मोहब्बत करें, खुदा के बेटे यीशु मसीह के वसीला से उसके पाक रूह के नीचे, उसके मसा के नीचे रहे, ताकि खुदा मुझे और आपको अपने मसा के सबब से संभाले रखे और कोई भी खुदा के ममसू को नुकसान ना पहुंचा सके, ताकि खुदा की मोहब्बत और खुदा का प्यार हमारे अंदर बना रहे। खुदा का रूह हमारी मदद करता है, इसलिए अपने आप को सरेंडर करते हुए खुदा उनसे कहें, खुदा अपने पाक रूह के वसीला मुझे अपने चेहरे के दीदार का तालब होने का फजल और तौफीक अता फरमा, मुझे अपनी कुव्वत का तालब होने का फजल और तौफीक अता फरमा, मुझे अपने दीदार का तालब होने और फजल की तौफीक अता फरमा, मुझे अपने मुकद्दस नाम का फख्र करने की तौफीक अता फरमा, मुझे मेरे दिल में शादमान रहने की तौफीक और फजल अता फरमा, ताकि मैं तेरी तारीफ और तेरी हम्दो सना करूं, ताकि कौमों में तेरे कामों का बयान करूं और तेरे सामने खुदावंद शुक्र करके दुआ करने के लायक ठहर सकूं। तेरा शुक्र हो। खुदा यीशु के नाम से दुआ मांगते हैं, आमीन।